12वीं जमात के सभी तलबा और तलबात का एक बार फिर उर्दू के इस पीरियड में खैर मकदम है। आज हम दयाशंकर नसीम की मसनवी गुलजार नसीम को आगे बढ़ाते हैं और इसमें जो टॉपिक है आवारा होना बकावली का ताजुल मलूक गुलची की तलाश में। तो समात फरमाइए। गुलची ने वो फूल जो उड़ाया और गुंचाए सुबह खिलखिलाया। शायर कहता है कि जब गुलची यानी फूल तोड़ने वाले ने फूल तोड़ लिया और देखते ही देखते सुबह हुई तब जाकर गुंचा खिलखिलाया। वो सब चाहे बाग ख्वाब आराम यानी वो बकावली गुले अंदाम। वो सब चाहे बाग यानी नाजुक बदन गुल बकावली। जागी मुर्ग शहर के गुल से उठी निखत सी फर्श गुल से। मुर्ग ने जब अजान दी तब जाकर वो जागी और खुशबू की मानिंद फूलों के फर्श से उठी। मुँह धोने जो आँख मिलती आई, मुँह धोने जो आँख मलती आई, पुरआब वो चश्म हौस पाई। वो जब मुँह धोने के लिए आंखें मलती हुई आई तो उसने हौस को पूर्णम देखा तो वो गुल हवा हुआ है, कुछ और ही गुल खिला हुआ है। उसने देखा कि वो फूल जो गुलची ने उड़ाया था वो वहाँ से गायब है और वहाँ कुछ अजब माजरा है। घबराई के हैं किधर गया गुल, झिंझलाई के कौन दे गया जुल। फूल को ना देखकर वो घबराई कि आखिर फूल कहाँ चला गया और कौन इसे दगा दे गया। हाय हाय मेरा फूल ले गया कौन, हाय हाय मुझे खार दे गया कौन। वो कहती है कि अफसोस न जाने कौन मेरा फूल ले गया और इसकी जगह मुझे कांटे दे गया। हाथ उस पर अगर पड़ा नहीं, बूहो के तो फूल उड़ा नहीं। वो कहती है कि यकीनन फूल कोई ले गया है वरना कोई वो बू हवा तो नहीं है जो उड़ गया हो। नरगिस तू दिखा किधर गया गुल, सोसन तू बता किधर गया गुल। है नरगिस तू ही बता कि आखिर फूल कहाँ गया, और है सोसन तू भी बता कि उसका कोई अता पता वो किधर चला गया। सुम्बुल मेरा ताजिया न लाना, शमशाद उन्हें सूली पे चढ़ाना। ऐ सुम्बल तू जरा मेरा कोड़ा ला, और ऐ शमशाद तू उन नौकरानियों को सूली पर चढ़ा जो फूल की निगरानी पर फाइज थी मगर फूल उनके हाथ से निकल गया। थर्राई ख्वासें सूरत बेद, एक एक से पूछने लगी भेद। इतना देखकर नौकरानियां भेद की तरह थर्राने लगी और एक दूसरे से उसके भेद की बाबत पूछने लगी, इसके बारे में जानने लगी। नरगिस ने निगाह बाजियां की, सोसन ने ज़बा दराजियां की। नरगिस ने इधर उधर देखना शुरू किया तो सोसन ने ज़बान दराजी शुरू कर दी। पत्ता भी पत्ते को जब न पाया कहने लगी कैसा हुआ खुदाया। लेकिन जब फूल का पत्ता भी उसकी बाबत न जान सका तो कहने लगी खुदाया अब क्या होगा। अपनों से फूल ले गया कौन, बेगाना था सब्ज़े के सिवा कौन। अपनों ही से आखिर फूल को ले जाने वाला कौन है, यहाँ सिवाय सब्ज़े के और कौन बेगाना हो सकता है। शबनम के सिवा चराने वाला, ऊपर का था कौन आने वाला। फूल को शबनम के सिवा और कौन चुराने वाला और कौन छू सकता था। शबनम के अलावा तो वो ऊपर से आने वाला कोई नहीं और नहीं था। जिस कफ में हो गुल वो दाग हो जाए, जिस घर में हो गुल चराग हो जाए। अल्लाह करे जिसके हाथ में वो फूल हो उसके हाथ में दाग लग जाए और जिस घर में वो फूल हो वो घर जलकर तबाह हो जाए। बोली वो बकावली के अफसोस, गफलत से ये फूल पर पड़ी ओस। बकावली बोली कि हाय अफसोस, हमारी गफलत की वजह से फूल चोरी हो गया। आँखों से अजीज गुल मेरा था, पुतली वही चश्म हौस का था। बकावली कहती है कि वो फूल मुझे अपनी आंखों से भी ज़्यादा प्यारा था और वो हौस दिलकश का सबब भी था। नाम उसका सबा न लेती थी,
اس گل کو ہوا نہ دیتی تھی۔ اے صبا، میں شرم سے کبھی اس کا نام بھی نہ لیتی تھی اور نہ ہی اسے بتاتی تھی کہ وہ مجھے کس قدر عزیز ہے۔ گلچی کا جو ہائے ہاتھ ٹوٹا، غنچے کے بھی منہ سے کچھ نہ پھوٹا۔ غم تو یہ ہے کہ جب گلچی کا ہاتھ ٹوٹا تو غنچے نے بھی اپنا منہ بند رکھا اور وہ بھی کچھ نہ کہہ سکا۔ او خار پڑا نہ تیرا چنگل، مشق کسلی نہ تو نے سنبل۔ تو نے سنبل، اے کانٹے تو ہی اس کے ہاتھ میں چپ جاتا، اور سنبل کاش تو بھی اس کے دونوں بازو جکڑ لیتی۔ او باد صبا ہوا نہ بتلا، خوشبو ہی سنگھار پتا نہ بتلا۔ او صبا، اے صبا، اے باد صبا، تو اگر اس کا پتہ نہیں بتا سکتی تو اس کی خوشبو ہی سنگھا دے، آخر تو مجھے دھوکے میں کیوں رکھے ہوئے ہے۔ بلبل تو چہک اگر خبر ہے، گل تو ہی مہک بتا کدھر ہے۔ بلبل اگر تجھے اس کی کوئی خبر ہے تو ہی چہکنا شروع کر دے، اور اے گل اگر تجھے اس کا کچھ علم ہے تو ہی مہکنا شروع کر دے۔ لرزاں تھی زمین پہ دیکھ کورام، تھی سبزے سے راست موبر اندام۔ آہذاری دیکھ کر زمین بھی تھرا رہی تھی اور سبزہ بھی بالوں کی مانند کھڑا تھا۔ انگلی لب جو پہ رکھ کے شمشاد، انگلی لب جو پہ رکھ کے شمشاد، تھا دم بخود اس کی سن کے فریاد۔ شمشاد بھی لبوں پر انگلی رکھ کر خاموش فریادی بن کر کھڑا رہا۔ جو نہل تھا سوچ میں کھڑا تھا، جو برگ تھا ہاتھ مل رہا تھا۔ بالآخر بقاولی، غرض یہ کہ پودے اور پتے سوچ میں غرق ہو کر ہاتھ مل رہے تھے۔ رنگ اس کا غرض لگا بدلنے، گلے برگ سے کف لگی وہ ملنے۔ بالآخر بقاولی کا رنگ بدلنے لگا اور وہ گلے برگ پھول کی پتی سے ہاتھ ملنے لگی۔ بدلے کی انگوٹھی ڈھیلی پائی، دست آویز اس کے ہاتھ آئی۔ اس نے دیکھا کہ اس کی انگوٹھی بھی کوئی بدل کر لے گیا ہے۔ خاتم تھی نام کی نشانی، انسان کی دست برو جانی۔ انگوٹھی تو صرف نشانی کے لیے تھی جو انسان کی بنائی ہوئی تھی۔ ہاتھوں کو ملا کہاں کے مہمات، خاتم بھی بدل گیا ہے بدذات۔ اس نے ہاتھوں کو مل کر کہا، افسوس اب بدذات خاتم بھی بدل گیا ہے۔ جس نے مجھے ہاتھ ہے لگایا، وہ ہاتھ لگے کہیں خدایا۔ جس نے مجھے بھی غلط نظروں سے دیکھا ہے اور چھو کر دیکھا ہے، خدا کرے کہ وہ کہیں میرے ہاتھ لگ جائے۔ اڑیاں مجھے دیکھ کر گیا ہے، کھال اس کی جو کھینچے سزا ہے۔ وہ مجھے اڑیاں یعنی برہنہ دیکھ کر گیا ہے، اس لیے بطور سزا اس کی کھال بھی کھنچوائی جائے تو کم ہے۔ یہ کہہ کے جنوں میں ہو غضبناک، خون روئی لباس کو کیا چاک۔ اتنا کہہ کر اس پر جنونی کیفیت طاری ہو گئی اور غضبناک ہو گئی۔ اس نے روتے روتے اپنا برا حال کر لیا اور کپڑے بھی پھاڑنے لگی۔ تھی بس کہ غبار سے بھری وہ، آندھی سی اٹھی ہوا ہوئی وہ۔ چونکہ اس کے اندر غبار بھرا تھا اور وہ غصے سے بھری تھی، اس لیے آندھی کی طرح اٹھ کر وہاں سے ہوا ہو گئی۔ ہر باغ میں پھولتی پھری وہ، ہر شاخ پر جھولتی پھری وہ ہر باغ میں اور ہر شاخ پر اس کو ڈھونڈتی پھری اور ڈھونڈنے میں لگ گئی۔ جس تختے میں مثل بات جاتی، اس رنگ کے گل کو کی بو نہ پاتی۔ وہ جس جگہ بھی جاتی اس کو اس رنگ کے پھول کی خوشبو کہیں نہ آتی۔ بے وقت کس کو کچھ ملا ہے، پتا کہیں حکم بن ہلا ہے۔
در حقیقت وقت سے پہلے کبھی کسی کو کچھ نہیں ملتا، پتا بھی خدا کے حکم کو بغیر نہیں ہل سکتا۔ تو آج کی آپ نے یہ طویل مثنوی کے اشعار سماعت فرمائے اور اس کی تشریح سماعت فرمائی۔ آج کے پیریڈ میں بس اتنا ہی، کل کچھ اور اشعار لے کر پھر حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔